बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं मोहम्मद मुस्तहसन। नाज़रीन, बड़ी ही एक अहम खबर है। आज इलेक्शन कमिश्नर ऑफ पाकिस्तान ने ये जो असम्बली अगर तहलील होगी तो उनके बारे में भी एक पेशरफ्त कर दी, खबर दे दे कि हम इसका जो मैंडेट होगा नया असम्बली के अंदर आएगा वो 5 साल की रहेगी। इसके अलावा अदम एतमाद जो नो कॉन्फिडेंस वोट है वो भी पेश हो चुका है असम्बली के अंदर। डिप्टी स्पीकर पंजाब स्पीकर और वज़ीर आला पंजाब परवेज़ इलाही साहब के खिलाफ। अब ये देखने वाले हालात हैं, क्या नून लीग के पास, क्या पीडीएम की जमातों के पास उनके नंबर पूरे हो चुके थे, लिहाजा कोई भी नंबर इनके पूरे नहीं हुए, लेकिन ये कुछ वक्त तक डिले करने की कोशिश कर रहे हैं। और काफ लीग और जो मैं आपको पिछली खबरों के अंदर भी एक अहम खबर है कि हर बंदा इसी चीज़ के पर देख रहा है कि चले ये चीज़ तो हो जाएगी, असम्बली भी तहलील हो जाएगी, लेकिन जो आने वाले आम इंतखाबात होंगे, ये जो असम्बलियों के अंदर ये जो दोनों असम्बलियाँ टूट रही है, तो यहाँ पर जो इलेक्शन होंगे काफ लीग और पीटीआई किस तरह इलेक्शन लड़ेगी, तो इसका भी आज ऐलान खान साहब ने कर दिया। और बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का भी एक अहम बयान सामने आया, तो उसके ऊपर भी हम ज़रूर बात करेंगे, लेकिन आपको खान साहब के पहले बयान के ऊपर लेकर चलता हूँ। शहबाज शरीफ साहब के ऊपर भी अदम एतमाद की तहरीक आने जा रही है इस चीज़ की, पर इस चीज़ के ऊपर ज़ेर गौर किया जा रहा है पीटीआई की सीनियर क़यादत के अंदर। अच्छा जी, इमरान खान साहब क्या जो मौक़िफ़ है वो सामने आ चुका है। मुस्लिम लीग काफ के रहनुमा वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही के इंटरव्यू बाद चेयरमैन पीटी इमरान खान ने कहा कि काफ लीग और तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ अलग हो सकता है, लेकिन काफ लीग के साथ मिलकर इलेक्शन में उतरेंगे। पीटीआई अरकान को हिदायत देते हुए साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म का कहना था कि तहरीक इंसाफ की क़यादत काफ लीग के साथ ना उलझे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपने बयानिया में कोई तब्दीली नहीं लाएगी। अच्छा जी, ये मसला चल रहा है जी पंजाब की सियासत में हलचल। कप्तान ने काफ लीग के साथ सीट एडजस्टमेंट की मंजूरी भी दे दी, जो मांग कर रहे थे काफ लीग के जो मेंबरान जो एमपीएस थे 10, और परवेज़ इलाही साहब कह रहे कि जो हमें क्या मिलेगा, तो उन्हें भी दे दी कि जी सीट एडजस्टमेंट की मंजूरी भी दे दी गई। अच्छा जी, ज़राए के मुताबिक चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने काफ लीग के साथ सीट एडजस्टमेंट के लिए 3 रुकनी कमेटी तश्कील दे दी। उस कमेटी के अंदर जी शाह महमूद कुरैशी, फवाद चौधरी और परवेज़ खटक शामिल है। लेकिन ये देखें कि परवेज़ इलाही साहब फवाद चौधरी से भागते हैं, शाह महमूद कुरैशी से भागते हैं, लेकिन उस कमेटी के अंदर शाह महमूद कुरैशी हो गए और इसके अलावा फवाद चौधरी, और तीसरे नंबर के ऊपर परवेज़ खटक जो कि खुद इंतखाब कर रहे थे परवेज़ इलाही साहब, उन्हें भी शामिल किया गया। अब ये कमेटी बात करेगी परवेज़ इलाही साहब से कि आपको क्या चाहिए, आपको कितनी सीटें चाहिए, आपको कौमी असम्बली के अंदर कितनी सीटें चाहिए, तो इस सारे मामलात के ऊपर डिस्कस होगी। ये कमेटी तश्कील इसलिए दी गई है कि परवेज़ इलाही साहब को मनाया जाए। इसके अलावा जो एक और ख़बर मैं आपको बताता चलूँ, वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ के ख़िलाफ़ भी जो अदम एतमाद की तहरीक है उस पर ज़ेर गौर किया जा रहा है। बड़ी अहम खबर है, यकीन करें। अगर इसके ऊपर ये सिर्फ इसलिए नहीं किया जा रहा कि जी खान साहब के पास वोट और जो नंबर्स हैं वो पूरे हो गए, लेकिन नहीं, उन्हें तंग करने की कोशिश की जा रही है, किसी तरह दबाव बढ़ाने की कोशिश की जा रही है फेडरल गवर्नमेंट के ऊपर। अच्छा जी, पंजाब असम्बली की तरह पीटीआई ने भी मरकज़ में वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद पेश करने की तजवीज़ दे दी। पीटीआई के करीबी ज़राए का कहना है कि इस तजवीज़ का मकसद तहरीक इंसाफ की पंजाब में सियासी बरतरी को बरकरार रखना है और अपने मुखालफिन को सियासी हलचल का मुकाबला करके उन्हें शिकस्त देना है। तो ये तहरीक भी लाई जाएगी। बाज़ाहिर तौर पर जिस तरह पीडीएम की जमातों ने पंजाब के अंदर ये जो नो कॉन्फिडेंस वोट है वो पेश किया, पंजाब असम्बली के अंदर रात 9 साढ़े 9 बजे इन लोगों ने पेश कर दिया था। अब ये सोचने वाली बात है, कल तक तो वो परवेज़ इलाही साहब के ऊपर नो कॉन्फिडेंस वोट नहीं डालना चाहते थे, तो अब क्या हो गया, अब कौन सी क़यामत टूट पड़ी। तो ये कहूँ जो चौधरी शुजात से जो मुज़ाकरात चल रहे थे, जो बात चल रही थी कि परवेज़ इलाही को मनाने की कोशिश करे कि वो यहाँ पर आएँ, लेकिन इस चीज़ के अंदर कोई भी पेशरफ्त नहीं हो सकी, क्योंकि चौधरी शुजात के जो बेटे हैं सालिक हुसैन चौधरी, सालिक हुसैन, वो इस चीज़ से यहाँ पर आते ही नहीं कि परवेज़ इलाही साहब को अगर वज़ीर आला फिर से बनाया जाए। तो ये खबरें आ रही थी कि जी परवेज़ इलाही साहब को हम स्पीकर असम्बली की सीट तो दे सकते हैं, चौधरी शुजात और उनकी बेटी की तरफ से हम इसे वज़ीर आला दोबारा नहीं बना सकते, ना हम इसका नाम देंगे बतौर वज़ीर आला के नाम पर। तो इस वजह से ये मामला यहीं पर ठप हो गए जी। परवेज़ इलाही साहब के खिलाफ नो कॉन्फिडेंस वोट आ गया, स्पीकर असम्बली पंजाब स्पीकर असम्बली के खिलाफ भी आ गया, और डिप्टी पंजाब स्पीकर असम्बली के खिलाफ भी नो कॉन्फिडेंस वोट दर्ज करा दिया गया। अब ये देखने वाले हालात है। फवाद चौधरी साहब को कहने सिर्फ 3-4 दिन की बात है, हम 3-4 दिन तक ही इसके ऊपर जो है ना वोटिंग करा देंगे और असम्बलियाँ तहलील कर देंगे। इसके अलावा इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का जो मैं आपको बताऊं, उन्होंने भी इस चीज़ की पेशरफ्त कर दी है कि जी अब जो मैंडेट आएगा वो 5 साल के लिए अगर असम्बलियाँ टूट गई तो। और आज 20 तारीख, आज नहायत ही अहम दिन है। आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने एक बहुत बड़ा फैसला करना, जो खान साहब के ऊपर 5 केसेस चल रहे हैं।
اس کی بھی خبر آ چکی ہے جی۔ عمران خان صاحب کی مبینہ بیٹی ٹرین کو کاغذات نامزدگی میں چھپانے کے کیس کی سماعت اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہوگی آج کے دن۔ ممنوعہ فنڈنگ کیس اور توشہ خانہ ریفرنس میں الیکشن کمیشن کے فیصلوں کے خلاف پی ٹی آئی کی درخواستوں کی سماعت بھی اسلام آباد ہائی کورٹ آج کے دن میں کرے گی۔ تو نہایت ہی آج بہت ہی اہم دن ہے۔ تو 5 کیسز جو خان صاحب کے اوپر ہیں وہ آج اکٹھے ہی سنے جائیں گے۔ اس طرح چیف الیکشن کمیشنر اور الیکشن کمیشن کے خلاف نازیبہ ریمارکس کیس اور عمران خان کو پارٹی چیئرمین شپ سے ہٹانے کا کیس کی سماعت بھی آج ہوگی۔ آپ یہ دیکھیں ان کی بیٹی کا کیس ہو گیا، تو ممنوعہ فنڈنگ ہو گئی، توشہ خانہ کیس ہو گیا، جو خان صاحب نے اپنی سپیچ کے اندر چیف الیکشن کمشنر کو میں کہتا ہوں نشانہ بنایا، عبرت کا نشان بنایا، تو اس کے اوپر بھی خان صاحب کے اوپر کارروائی کی جائے گی کہ آپ کی ہمت کیسے ہوئی، آپ نے چیف الیکشن کمشنر کو اتنے برے الفاظوں میں آپ نے یاد کیا اور پکارا۔ تو یہاں پر بھی خان صاحب سے پوچھا جائے گا آج اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر یہ سارے کے سارے 5 کیسز اکٹھے سنے جائیں گے، اور یہی بات چل رہی ہے کہ شاید آج اس کا فیصلہ بھی آ جائے۔ اس کے علاوہ تو بلاول بھٹو زرداری صاحب کا بھی ایک آج بیان سامنے آ رہی ہے۔ وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری کا کہنے کہ موجودہ صورتحال میں قبل از وقت انتخابات ملکی مفاد میں نہیں۔ واشنگٹن میں امریکی ٹی وی کو انٹرویو دیتے ہوئے وزیر خارجہ بلاول بھٹو نے کہا کہ انتہائی بدقسمتی ہے کہ عمران خان جب سے اقتدار سے اترے وہ الیکشن ہی کی رٹ لگائے ہوئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ضروری ہے عالمی اداروں سے معاملات بہتر انداز میں طے کرے۔ تو میں کہتا ہوں ملکی مفاد میں آپ کا اقتدار بھی نہیں شامل۔ بلاول بھٹو زرداری صاحب، کیا آپ جو 6-7 مہینے جو اس اقتدار کو آپ لوگوں نے سنبھالا، کیا یہ ملکی مفاد میں ثابت ہوا؟ بالکل بھی نہیں۔ آپ نے ملک کی معیشت کا بیڑا غرق کر کے رکھ دیا۔ اور میں تو کہتا ہوں یہ اگر بلاول بھٹو زرداری صاحب کی بات کی جائے تو یہ تو پاکستان میں ٹھہرے ہی کب ہے، کہتا ہوں یہ تو پاکستان کے اندر مہمان بن کر آتے ہیں۔ یہ تو مجھے لگتے ہی کسی باہر ملک کے ڈول نیشنلٹی والے شخص ہیں جو یہاں پر پاکستان کے اندر آتے ہیں، 2 دن ٹھہرے اور پھر باہر بھاگ گئے۔ یہ معاملات چل رہے بلاول بھٹو زرداری صاحب کے۔ اور دوسری طرف خان صاحب کی جو اور پرویز علیہ صاحب کی تکرار چل رہی تھی۔ پرویز علیہ صاحب نے کہا تھا اگر تو باجوہ کے اوپر دوبارہ تنقید کی گئی پی ٹی آئی کی جانب سے تو پہلے میں جواب دوں گا، اس کے بعد میری پوری پارٹی جواب دے گی۔ لیکن آپ یہ دیکھیں کل خان صاحب نے جو غیر ملکی میڈیا کو یہ ایک انٹرویو دیا، اس کے اندر بھی خان صاحب نے کہا میری پوری گورنمنٹ کا تختہ الٹنے والا کے پیچھے صرف ایک ہی شخص ہے اور وہ ہے جی جنرل باجوہ۔ اور جو پاکستان کے معیشت کا آج برا حال ہے اور جو معیشت ڈوبی ہوئی اس کے پیچھے بھی صرف ایک ہی شخص ہے اور وہ ہے جنرل باجوہ۔ لیکن ابھی تک جب میں یہ ویڈیو ریکارڈ کروں تو پرویز علیہ صاحب، یونس علیہ یا ان کی قافلے کی طرف سے کوئی بھی بیان سامنے نہیں ہے، رد عمل کوئی بھی سامنے نہیں آ سکا۔ اب یہ سوچنے والی بات ہے کہ جی نو کانفیڈنس ووٹ جو درج کروا دیا شہباز شریف نے اور ان کے اوپر پنجاب سپیکر کے اوپر ڈپٹی سپیکر کے اوپر، تو اس کی کیا وجہ ہے کہ ان کے پاس نمبرز پورے ایک ہی طریقہ ہے۔ اگر یہ نو کانفیڈنس ووٹ کے اندر جیتنا چاہتے ہیں ووٹنگ کے اندر، یا تو پرویز علیہ صاحب کو اپنے ساتھ ملا لیں، 10 ووٹ ادھر آ جائیں گے پورے کے پورے، اور کوئی بھی طریقہ بالکل بھی نہیں ہے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان کے بالکل سیدھے اور صاف ریمارکس ہے، کوئی بھی پارٹی اپنے پارلیمنٹری پارٹی کے خلاف فیصلہ نہیں کر سکتی، کوئی بھی پارٹی ممبر۔ تو یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو ممبران ہیں وہ اتنا زیادہ اکثریت کے ساتھ خان صاحب کے خلاف چلے جائیں۔ صرف ایک ہی پارٹی ہے جو خان صاحب کے ساتھ کھڑی ہوئی اور وہ ہے جی کاف لیگ۔ ہاں، کاف لیگ کو اگر منا لیا جائے تو پھر یہ ایک علیحدہ بات ہے کہ جو نو کانفیڈنس ووٹ کے اندر عمران خان صاحب کو جو ہے نا ان کا دیوار کے ساتھ لگایا جا سکتا ہے۔ لیکن یہ ایک چیز ہے کہ جب چودھری شجاعت پرویز علیہ صاحب کو اور جو چودھری شجاعت کے بیٹے ہیں صالح حسین وہ پرویز علیہ صاحب کو وزیر اعلیٰ بنانا ہی نہیں چاہتے، تو پرویز علیہ کو کیا ملے گا ان کے ساتھ مل کر، پی ڈی ایم کی جماعتوں کے ساتھ مل کر؟ کاف لیگ بطور نمائندہ جو نام پیش کرے گی وزیر اعلیٰ کا وہ پرویز علیہ صاحب نہیں ہوں گے۔ ہاں، انہوں نے ایک چیز کی یہ سامنے لایا کہ جی ہم پرویز علیہ صاحب کو سپیکر کی سیٹ ضرور دیں گے لیکن ہم وزیر اعلیٰ پنجاب کی سیٹ انہیں نہیں دے سکتے۔ یہ ایک اہم چیز سامنے آ چکی ہے۔ تو پرویز علیہ صاحب کا بالکل اگر میں کہوں کہ گھاٹے کا سودا ہوگا اگر وہ شہباز شریف کے ساتھ پی ڈی ایم کی جماعتوں کے ساتھ ملیں گے۔ ایک آج کی ایک اہم خبریں تھی، اس کے اوپر آپ کی کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے سے مجھے کمنٹس کے اندر ضرور آگاہ کریں۔ تب تک کے لیے جی شکریہ۔